नाज़रीन, एक मौलवी साहब को लेग पीस बहुत पसंद था। अब टांग की बोटी आपको पता है किसी किसी बंदे की वैसे ही कमज़ोरी होती है। अब मौलवी साहब एक जगह दावत पे गए, वहाँ पे बिरयानी का थाल रखा गया और अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती से वो जो लेग पीस था वो दूसरी जानिब चला गया। अब मौलवी साहब ने अब थाल को अपनी तरफ मोड़ा और मोड़ के पूरे मजमे से वो मुखातिब हुए और कहा कि आप लोगों को शर्म आनी चाहिए, ये जो लेग पीस है इसका रुख तो काबा की जानिब हो गया, किबला की जानिब हो गया था, आप सबको तौबा करनी चाहिए। तो इस तरह से वो मौलवी साहब वो जो लेग पीस है उसको हासिल करने में कामयाब हो जाते हैं। नाज़रीन, हमारे पाकिस्तान की सियासत, हमारे पाकिस्तान में जो रिंग मास्टर है वो, हमारे पाकिस्तान में बेरोज़गार सियासी यतीम, ये सारे के सारे मिलके भी उस मौलवी वाला किरदार अदा करने की कोशिश कर रहे हैं। ख़बरें आज बहुत बड़ी हैं। अगर हम बात करें इस्लामाबाद में वुज़रा की मुलाकातें, मौलाना फजलुर रहमान साहब के घर रौनकें क्यों हैं, फैसल वावड़ा साहब इतने एक्टिव क्यों हो गए हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बड़ी मैदान में दिखाई दे रही है, कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब को KPK ट्रांसफ़र किया जा रहा है, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब वो भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दोबारा एक मरतबा फिर एक्टिव हो गए हैं। और दूसरी जानिब अगर हम बात करें जो सबसे बड़ा इदारा है पाक फ़ौज और कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस, उसका बयानिया भी हमने देख लिया कि वो भी, ये सारी की सारी चीज़ें आपस में जुड़ी हुई हैं। अब आगे पाकिस्तान में होने क्या जा रहा है ये मैं आपको बताता हूँ। ज़रा सबसे पहले ख़बरों पर गौर करें। हम पहली खबर, आजकल मौलाना फजलुर रहमान साहब के घर में मुख्तलिफ हुकूमती जो लोग हैं उनका तांता बंधा हुआ है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की मुलाकात हुई, फिर उसके बाद फैसल वावड़ा साहब की मुलाकात हुई, फिर उसके बाद राना सनाउल्लाह साहब की उनसे मुलाकात हुई, शहबाज शरीफ साहब ने भी मौलाना साहब की खैरियत दरियाफ्त की। अच्छा, अब लगता ये है कि शायद कोई पाकिस्तान में कोई सियासी तब्दीली आ रही है। नाज़रीन, मैं आपको एक बहुत बड़ी खबर देने जा रहा हूँ कि होने क्या जा रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये परसेप्शन कायम करने की कोशिश कर रही है कि हमारा मुस्लिम लीग नून के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। आप हुकूमती वुज़रा के बयानात सुने। हुकूमती वज़रा ये कहते हैं कि जो इस्लामाबाद में हुआ उसकी ज़िम्मेदार सिर्फ़ और सिर्फ मुस्लिम लीग नून है, हमारा इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है, हमने सिर्फ़ और सिर्फ हुकूमत की गिनती पूरी करने के लिए नून लीग को वोट दिया है। आपको हंसी आई ये बात सुन के, मुझे भी आई है। अगर हम बात करें नदीम अफजल चंद साहब की, नदीम अफजल चंद साहब ने अपनी बहुत बड़ी ख्वाहिश का इजहार कर दिया। उन्होंने कहा जिस दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एक तस्वीर बन गई ना, उस दिन ये जो हुकूमत है ये बिल्कुल राह रास्त पे आ जाएगी। मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की मुलाकात हुई, फिर उसके बाद फैसल वावड़ा की भी मुलाकात हुई और फिर उसके बाद एक कहते हैं कि एक ताकतवर शख्सियत की भी उनसे कोई बातचीत हुई है। नाज़रीन, कुछ भी नहीं, ये सब कुछ ढोंग रचाया जा रहा है। मैंने आपको बताया था कि अगर फॉर एग्ज़ाम्पल इमरान खान अगर कहीं पे कोई तब्दीली का सेहरा किसी के साथ जाएगा और अगर इमरान खान ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ बैठना होता तो वो तब बैठता जब इलेक्शन की रात थी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी थाल में रख के वज़ारत उज़्मा इमरान खान के पास लेकर गई थी। नाज़रीन, इमरान खान बिल्कुल भी बिलावल भुट्टो ज़रदारी को वज़ीर-ए-आज़म नहीं देख रहे और ना ही वो देखना चाहते हैं। हुकूमत की, इस्टेब्लिशमेंट की, नून लीग की, पीपल्स पार्टी की और जितने भी ये मैंडेट चोर हैं, इन सब की ख्वाहिश है कि किसी न किसी तरीके से इमरान खान किसी के सर पे भी ये सेहरा सजा दे तो ये उसको लाड़ा मान लेंगे, उसको दूल्हा मान लेंगे। लेकिन नाज़रीन, जाहिर सी बात है अगर इमरान खान ने इस तरह से करना होता तो फिर 2 साल की जेल देखने का क्या फ़ायदा था। मैंने आपको ब्रेकिंग न्यूज़ दी थी कि इस्लामाबाद में मुलाकातें हो रही हैं, बड़ी मुलाकातें हो रही हैं। अब मैं आपको ना इन मुलाकातों का थोड़ा सा बैकग्राउंड बता देता हूँ। इस्टेब्लिशमेंट की जो इन्वेस्टमेंट थी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सूरत में, शहबाज शरीफ हुकूमत की सूरत में, वो टोटली डूब गई है। सानहा 9 मई पे भी इनका डेडलॉक है अभी तक हुकूमत और नून लीग का। फिर ऊपर से 26 नवंबर वाला सानहा इस्लामाबाद वाला भी हो गया है, इस पर भी शदीद तहफ़्फ़ुज़ात है। मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा कहती हैं कि मैंने पंजाब पुलिस को रोका था कि गोली नहीं चलानी। मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि ये जो इस्लामाबाद वाली गोली चली सारे का सारा सानहा है ये चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ के साथ जाता है। अब जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई उसमें उनका भी एक बयानिया आ गया और उन्होंने कहा कि हमने तो गोली चलाई ही नहीं। तो नाज़रीन, जाहिर सी बात है अब ये कहा जा रहा है कि जो इंटरनेशनल बैनुल अक़वामी दुनिया है वो पूछ रही है कि गोली क्यों चली। अब इनके पास जवाब नहीं है। नून लीग ये सारे का सारा मुद्दा इस्टेब्लिशमेंट पर डाल रही है, इस्टेब्लिशमेंट वापस नून लीग पर डालने की कोशिश कर रही है। इनके दरमियान वो जो एक एतमाद वाला किस्सा था, जो एतमाद वाला रिलेशनशिप था, वो टूट गया। अब जाहिर सी बात है, अब अगर हम बात करें हकीकी ग्राउंड रियलिटीज़ की तो जितनी भी आवाम है, जितना भी वोटर है, जितना भी सपोर्टर है, वो तो इमरान खान के साथ खड़ा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या चाहती है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कोई लॉलीपॉप दे के, दिखा के
یا پھر ایک ایسا ماحول کریٹ کر کے تو صحرا بلاول بھٹو زرداری صاحب کے سر سجانا چاہتی ہے، جو کہ ناممکن ہے. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں ناممکن ہے. میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ عمران خان کے ساتھ اگر ملاقات ہونی ہوگی تو ظاہر سی بات ہے آصف علی زرداری صاحب، میاں نواز شریف صاحب، یا جس کو بھی عمران خان کی ضرورت پڑے گی وہ ڈیلا جیل چلا جائے گا. سیاست ہے نا، تو انہوں نے کہیں رکنا تو ہے نہیں. لیکن ناظرین میں اب آپ کو خبریں دے رہا ہوں کہ ہونے کیا جا رہا ہے. اب فیصل وابڈا کے تھرو اور مولانا فضل الرحمان صاحب کے تھرو ایک پرسیپشن قائم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی صورت میں کوئی قومی حکومت بنائی جائے. اب ہمارے جو فواد چودھری صاحب ہیں انہوں نے کہا پاکستان تحریک انصاف کو چاہیے کہ وہ قومی حکومت کا حصہ بن جائے، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ مل جائے. ناظرین میں آپ کو بتا دیتا ہوں، فیصل وابڈا، فواد چودھری، شیخ رشید، مولانا فضل الرحمان صاحب، بلاول بھٹو زرداری صاحب، نواز شریف صاحب، آصف علی زرداری صاحب، یہ سارے کے سارے مل کے اڈیالہ جیل کے قیدی کا مقابلہ نہیں کر پا رہے. اور یہ سب نے مل کے ایک پلاننگ کی ہے کہ ہم قوم کو بیوقوف بنائیں اور یہ ثابت کرنے میں کامیاب ہو جائیں کہ بلاول بھٹو زرداری. فیصل وابڈا نے کہا کہ پارٹی پہ کرپشن کے چارجز ہیں، بلاول بھٹو زرداری نوجوان ہے، اس کو موقع ملنا چاہیے. بھائی آپ فیصلہ کرو گے ملک کی تقدیر کا، فیصل وابڈا صاحب فیصلہ کریں گے. عظما بخاری اور فیصل وابڈا میں ٹھن گئی ہے، ایک دوسرے کے خلاف وہ بیانات دے رہے ہیں. ناظرین ہونے کیا جا رہا ہے؟ ہونے یہ جا رہا ہے عمران خان کو، میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا کہ عمران خان کو کسی این آر او کی ضرورت نہیں. عمران خان کے خلاف جتنے بھی کیسز تھے اپروکسیمیٹلی کوئی 188 ایف آئی آرز ہیں عمران خان کے خلاف، میکسیمم پنجاب میں ہیں، پھر اس کے بعد 2 کے پی کے میں بھی ہیں، نیب کے کیس ریفرنسز ہیں اور بھی کیسز ہیں. لیکن عمران خان کے اوپر ایک بھی سولڈ کیس نہیں ہے جس میں عمران خان کو اندر رکھا جا سکے. انٹرنیشنل پریشر آہستہ آہستہ بڑھتا جا رہا ہے. عمران خان کی سول نافرمانی کے جو اعلان ہے اس نے حکومت کی آپ یہ کہہ لیں کہ چولہیں ہلا کے رکھ دیں. حکومت کو بالکل بھی سمجھ نہیں لگ رہی کہ ان کے ساتھ ہونے کیا والا ہے. مسلم لیگ نون کا اعتماد، ٹینیور اور ان کے ساتھ تھوڑا بہت جو عوامی رد عمل تھا وہ ختم ہو گیا، دم توڑ گیا. اب اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے، رنگ ماسٹر یہ چاہتا ہے کہ وہ کسی ایسے بندے کو لے آئے جس کے اوپر عمران خان کا بھی اعتماد ہو. لیکن عمران خان کا اعتماد تو کسی پہ بھی نہیں ہے. اگر پاکستان، میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں، پاکستان تحریک انصاف نے کوئی الحاق کرنا ہی ہوتا تو الیکشن کی رات کو وہ کر لیتے، لیکن انہوں نے نہیں کیا. اب دوبارہ پھر ایک مرتبہ سمپل طریقوں میں آپ کو بتاتا ہوں. چیف جسٹس جو ہیں ہمارے یحییٰ آفریدی اور جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منصور علی شاہ نے ایک مرتبہ دوبارہ پھر سپریم کورٹ آف پاکستان میں وہ جو 26ویں آئینی ترمیم کا معاملہ ہے اس کو اٹھا دیا. اسلام آباد بار کے بعد اب لاہور بار کونسل کا بھی یہ درینہ مطالبہ ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے اوپر فل کورٹ ریفرنس کا وہ ایک قائم کیا جائے اور پھر اس پہ اس کی سنوائی کی جائے. وکلا کی جانب سے آواز اٹھ رہی ہے، عام عوام کی جانب سے آواز اٹھ رہی ہے، پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے آواز اٹھ رہی ہے، پھر اس کے بعد اتنے احتجاج ہیں. ایسی صورت میں حکومت سروائیو کر ہی نہیں سکتی. مولانا فضل الرحمان صاحب نے وہ ایک دھمکی دی تھی کہ میں اگلے مہینے کی 8 تاریخ تک اسلام آباد آ رہا ہوں، پھر یہ ان کے درمیان مصالحت ہو جائے گی. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ سمپل ہے. میں عمران خان کے ووٹر اور سپورٹر کو تھوڑا سا سمجھانا چاہ رہا ہوں، پروگرام لمبا ہو گیا، کہ آپ اپنی آنکھیں، دماغ، کان کھلے رکھیں. عمران خان آئین اور قانون کی بالادستی چاہتا ہے. عمران خان 26ویں آئینی ترمیم کا خاتمہ چاہتا ہے. عمران خان اپنے مینڈیٹ کی واپسی چاہتا ہے. اور عمران خان اس ملک میں حقیقی جمہوریت چاہتا ہے، جو کہ اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی، رنگ ماسٹر نہیں چاہتا، اور یہ جو نون لیگ پیپلز پارٹی JUIF یہ نہیں چاہتے، کیونکہ ان کا نقصان ہے. عوام تو عمران خان کے ساتھ ہے. تو ناظرین اب آپ کو تھوڑا سا ڈٹرمن رہنا ہے بس. اب جو آپ اصل مقصد تھا وہ آپ اچیو کر چکے ہیں. 8 فروری کو، پھر اس کے بعد 26 نومبر کو یہ سارے معاملات ہو چکے ہیں. ان کو خبر ہو گئی ہے کہ طاقتور اب طاقتور نہیں رہے، اب عوام کے ہاتھ میں سب کچھ ہے. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.